हम हजार लानत भेजते हैं उस बंदे पर जो रसूलुल्लाह के सहाबा की तौहीन करे, और उससे डबल लानत भेजते हैं जो मुस्तफा की आले बैत के कातलों को यूं हमायत करे। मेरा जाती तौर पे कोई यजीद से ताल्लुक नहीं है। जाती तौर पर नहीं, आप यजीद की मजम्मत करते हैं, आप कहें मैं यजीद पर हजरत लानत करता हुसैन हूं। रज़ी अल्लाह अन्हु के कत्ल में आपको शरीक यजीद का होने नाम वाले लेते हुए हर परेशानी आदमी क्या पे है? पूरी कौम ने आपके प्रोग्राम में देख लिया है कि इनकी तरफ से यजीद का कितना प्यार है, कितनी मोहब्बत है। इस तरह की अगर आपके यजीद से प्यार है हुजूर, बहुत तो शुक्रिया। आप उस मोहब्बत को अपने घर तक महदूद रखें, सड़कों पे मत लेकर आएं। बहुत शुक्रिया, ये बहुत आशिकाने आले बैत का मुल्क है। आपकी इजाज़त हो मुफ्ती हनीफ कुरैशी से भी ये सवाल ले लूं। हुजूर कितनी खूबसूरत गुफ्तगू फरमा रहे हैं फ़ज़ाइल सैयदना इमाम पाक के हवाले से कि जन्नत के जवानों के सरदार हैं, फिर ऐसे सरदार की इक़्तिदा में कोई भी जंग लड़ी जाए वो तो जीत ही होनी चाहिए। जिसके मुखालफत में कोई आ जाए तो फिर तो वो दुश्मन निस्तो नाबूद हो जाएगा, फिर उसके हक़ में नारे कैसे बर्दाश्त करें मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोहतरम रब्बानी साहब, इसमें किसी मुसलमान को शक व शुबा नहीं है कि नबी अलैहिस्सलातु तस्लीम की मोहब्बत ऐन ईमान है जी, और आपकी मोहब्बत का तकाजा यह है कि आपकी ज़ात के साथ साथ आपकी जुमला सिफ़ात, आपके जुमला मुतल्लक़ात और मंसूबात के साथ भी मोहब्बत ही नहीं इश्क किया जाए। सुभान अल्लाह। चाहे वो नबी अलैहिस्सलाम के सहाबाए किराम हों, हुज़ूर की आले बैत हों, हज़रात हसनैन करीमैन, ये वो हस्तियाँ हैं कि जिनकी मोहब्बत को ख़ुद अल्लाह के रसूल ने उम्मत से तलब फरमाया है। बेशक। और आले बैत अतार की मोहब्बत की फ़र्जियत में भी किसी मुसलमान को कोई शक नहीं। बेशक। और ये मोहब्बत का तकाजा है कि महबूब का महबूब महबूब होता है और महबूब का दुश्मन दुश्मन होता है। अगर महबूब के दुश्मन से यारियां निभाई जाएं तो वो मोहब्बत नाकिस है। ये महबूब के साथ प्यार का दावा झूठा है, ये मुनाफिकत है। जिस दिल में हुसैन इब्ने अली हों उस दिल में लानती यजीद कभी भी नहीं आ सकता। यजीद पूरी उम्मत के नज़दीक एक बदबख्त, बद किरदार, शराबी, बदमाश, और जितनी आपके पास कोई खबास्तों और ख़राबियों को बयान करने के जुमले हैं वो इस लानती के लिए आप बोलें वो कम में, इसकी खबास्तें, इसकी शरारतें, इसकी कमीनगियाँ उससे कहीं ज़्यादा हैं। अल्लाहु अकबर। पूरी उम्मत मुस्लिमा के नज़दीक यजीद हमेशा के लिए तमाम उम्मत मुस्लिमा के नज़दीक इसके साथ नफरत रखी गई है। आप मुहद्दिसीन किराम को देखें, सहाबाए किराम को देखें, और उसके बाद तमाम मसालिक के उलमा को देखें, जितने भी मुसलमान हैं वो यजीद से नफरत और यजीद पर लानत और इस बदबख्त की मुजम्मत करते नजर आते हैं। साहब मैं नहीं मानता माजरत के साथ, हाफिज ज़ाबी, क्योंकि मुसलमानों के ही जलसों में अमीर यजीद के नारे लग रहे हैं और अवाम जवाब दे रही है जिंदाबाद, तो फिर हम कैसे कहते हैं कि जितने भी मुसलमान। मैं उस तरफ आ रहा हूं। हाफिज ज़ाबी जैसा बंदा, जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने लिखा ये हाफिज ज़ाबी वही हाफिज ज़ाबी है जो मुहद्दिसीन में एक बुलंद मकाम रखता है। इमाम इब्ने हजर अस्कलानी, इमाम इब्ने हजर कस्तलानी, अल्लामा ऐनी, अल्लामा इब्ने तैमिया, हाफिज इब्ने कसीर, इमाम जलालुद्दीन सयूती, अल्लामा अब्दुर्रहमान मनावी, साहिब बिन बाज, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी, इसके अलावा खुद अहले हदीस गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात के बुजुर्ग नवाब सदीक हसन भोपाली और नवाब वहीदुज़्ज़मान, शाह इस्माइल देलवी, ये आप अगर मुझसे वक्त हो तो मैं आपको यहाँ सैकड़ों नाम गिनवा सकता हूँ। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने सराहत के साथ, वजाहत के साथ लिखा है कि यजीद खारिब मदीना है, यजीद कातिल सहाबा है, यजीद जलफ, नासबी, अजड, नबी अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत ताहिरा का कातिल है। अब इस बात में कभी कोई बहस नहीं हुई। मुहद्दिसीन के नजदीक यजीद की बदबख्ती इस कदर अय्या है कि किसी एक मुहद्दिस ने भी, बावजूद है कि ये एक साहबी का बेटा है, इसने दौरे ताबईन पाया है, साहबा का दौर पाया है, लेकिन इससे हदीस नहीं ली। जब मुहद्दिसीन से पूछा गया कि आप यजीद से हदीस क्यों नहीं लेते, तो जवाब दिया गया कि ऐसे बदबख्त से भी हदीस ली जा सकती है,
ऐसे लानती जी। बदबख्त और जी। कमीने शख्स के लिए जी। जो जिंदाबाद का नारा लगाए, जी। जिंदाबाद के नारे को दुरुस्त समझे, जी। जिंदाबाद के नारे को रवाज जाने, आए। वो सहाबा का, अहले बैत का, दोनों का गद्दार, दोनों साहब और का अहले बैत दुश्मन दोनों है। का दुश्मन है। बहुत सहाबा के दिफा के नाम की रैली, मेरी बात पूरी होने दीजिए जी। सहाबा के नाम के दिफा, उनके दिफा के नाम की रैली निकाली जाए और उसमें स्टेज से अमीर यजीद जिंदाबाद के नारे और नाम लिया जाए जनाबे हसन जिंदाबाद, जनाबे हुसैन जिंदाबाद और अमीर यजीद जिंदाबाद, ये नारे लगाए जाने, मैं समझता हूं ये अल्लाह के नबी के सहाबा की भी दुश्मनी है। जिस नाम की रैली निकाली है ये उस नाम से गद्दारी है, ये मुस्तफा की आले बैत की गुस्ताखी और गद्दारी है। और ये पाकिस्तान जैसी पुरअमन रियासत के अंदर फिरकावारियत को भड़काने की मजमून साजिश है और मैं इस पर हजार बार मुजम्मत करते हुए ऐसे किरदारों, ऐसे गुफ्तारों और ऐसे नारा लगाने वालों पर मैं लानत भेजता हूं। क्योंकि इसने करोड़ों मुसलमानों के दिलों को छलनी किया है। शेख साहब आप भी इसको मसला यहाँ फजाइल हुसैन का नहीं, मसला यहाँ वक्फे की तरफ जाना मेरी चाह रहा हूं, बात सुनिए, मसला यहाँ फजाइल हसनैन का नहीं, मसला असल यहाँ पर उस गद्दार की हिमायत में पाकिस्तान की सड़कों पर जो नारे लगाए गए हैं, ये सीधा सीधा पाकिस्तान के अमन को तहवाला करने की एक काम साजिश की गई है। और हम समझते हैं कि इसके पीछे डांडे सारे इसराइल से और अमेरिका MI6 से, CIA से मिल रहे हैं, जो पाकिस्तान के अंदर फिरकावारियत फैलाकर इसको डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। और यहाँ ये जो यूसुफ पसूरी साहब आपके पास बैठे, मेरी बात पूरी होने दें, बेशक बाद में मेरे मिनट काट लेना। यूसुफ पसूरी साहब बैठे हैं, ये उस कॉन्फ्रेंस के स्टेज पे खड़े, आप वीडियो देख लें। और अब ये यहां इनकी अभी तक ये हिम्मत नहीं हुई है कि ये उन बदबख्तों की मुजम्मत करें, क्योंकि ये इनके ईमान पर ये हुए, इनको पूरी कौम से माफी मांगनी चाहिए। मैं पूछता हूं ये ऐसी शरारतें पाकिस्तान में करके करोड़ों मुसलमानों की दिल आजारी का ये बायस बने। मैं आपके जज्बात की कदर करता हूं मुफ्ती साहब, यकीनन आप मुसलमानों की जज्बात की तर्जुमानी कर रहे हैं, मगर मैं शेख साहब से पूछता हूं ना कि आया वो इस फेल को सही समझते हैं, इसके हक में हैं, क्या ये भी जिंदाबाद के नारे लगाएंगे? एक मुख्तसर सा वफ़ा ले रहा हूं, वफ़े के बाद लौट कर आऊंगा तो शेख साहब से सवाल करूंगा। अलिफ लाम मीम में आपका इंतजार रहेगा। पाकिस्तान की सड़कों पर निकलने वाली रैली और उसमें अमीर जिंदाबाद के नारे और उस पर जवाब जिंदाबाद ही के अंदाज में। शेख यूसुफ कसूरी साहब, आप लगा रहे थे नारे, क्या वजह थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की बाज़ बातों से शदीद इख्तिलाफ है जो नहीं होनी चाहिए। यहाँ हम इश्तिआल अंगेज़ी के तदारुक के लिए बैठे हैं। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कराची में जुम्मा के रोज़, हफ्ता के रोज़ और इतवार के रोज़ निकलने वाली तहफ़्फ़ुज़ अज़मत सहाबा रैलियाँ सहाबा इकराम की अज़मत और एहतराम के दिफा के लिए थी। किसी गैर सहाबी का इन रैलियों से कोई ताल्लुक़ नहीं था। यजीद सहाबी नहीं है, मुफ्ती साहब कह चुके हैं। फिर बहुत बुरा है आपकी नज़र में ये? अच्छा मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हज़ारों का मजमा होता है, शरपसंद लोग कहीं भी शर फैलाने के लिए ऐसी हरकत कर सकते हैं। अच्छा, तो जब ये सिलसिला मेरे इल्म में आया तो मैंने उसकी मजम्मत की है, जो अभी मुफ्ती साहब कह रहे हैं ना, मैंने उसकी मजम्मत की है कि जब एक चीज़ उससे मुताल्लिक ही नहीं है तो जिन्होंने भी की है ये शर अंगेज़ी है। और अहले सुन्नत का जो अज़मत सहाबा के लिए ये इत्तेहाद और यकजहती का मिशन है, उसे सबूताज करने की एक घिनौनी साजिश है। सही। तो मैं इन नारों की, जिसकी कोई मुनासबत ही नहीं थी, उसकी बिल्कुल मजम्मत करता हूँ। अब अगर इजाज़त दें तो मैं इस इश्तिआल अंगेज़ी की वजह और सबब के बारे में कुछ बयान कर दूँ अगर वक़्त है तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्तिआल लफ्ज़ शोला से है और शोला आग से निकलता है। अच्छा। आग जलाती है जी, जिसका नतीजा तबाही और बर्बादी होती है। सही। इश्तिआल खा गुफ्तगू में हो, किसी के बयान में हो, या किसी के नारों में हो, जी, वो काबिले मुजम्मत है, वो काबिले नफरत है। सही। अब
ہمیں ان اسباب و عوامل کا سراغ لگانا چاہیے جن کی وجوہات کی بنا پہ یہ نعرے لگتے ہیں. جس طرح یہاں لگے اسی طرح چولی میں بھی جو وہ نعرے لگے ہیں. اچھا بالکل وہ جو ہے وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو سفیان کے بارے میں یہ نعرے لگے ہیں چولی میں یہ جنازے کے موقع پہ. یہاں پہ تو مسئلہ یہ ہے کہ نعرے لگانے والا اشتعال انگیز ہو سکتا ہے، نعروں کا جواب زندہ باد کی آواز میں دینے والا بھی اشتعال انگیز، سارا مجمع اشتعال کرنے والا. ایسا نہیں ہوتا. یہ اگر کسی نے بھی کیا ہے اچھا تو میں تو کہتا ہوں کہ کسی نے بھی کیا ہے صحیح، غلط کیا. آپ مذمت کرتے میں ہیں، اس کی مذمت کرتا ہوں، اس شخصیت کی مذمت کرتے ہیں، ملعون سمجھتے ہیں اس کی کو، مذمت کرتا ہوں کہ اس نے یہ کام اچھا نہیں کیا. اور جس کے حوالے میں نعرے لگ رہے ہیں. دوسری بات یہ کہتا ہوں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی محبت کے بارے میں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا جو ہمارے اسلاف نے ہمیں جو ہے نا وہ سکھائے ہیں. اب حضرت حسین رضی اللہ عنہ عروس شہادت سے ہمکنار ہوئے، اللہ نے انہیں یہ مقام عطا کرنا تھا، وہ اس مقام پہ فائز ہوئے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت میں جس کا جس انداز سے بھی کردار ہے میں اس پہ لعنت بھیجتا ہوں، میں اسے ملعون سمجھتا ہوں، اور میں اس کے بارے میں کبھی بھی خیر کا کلمہ نہیں کہہ سکتا. تو ان اسباب و عوامل کی جو ریلیاں اب نکلی ہیں ان اسباب و عوامل پہ ہمیں جو وہ غور کرنا چاہیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اہل بیت الزام رضوان اللہ علیہم اجمعین، یہ ہماری آنکھوں کا تارا ہے. ان کا انتخاب ہم نے نہیں کیا، اللہ کا نے کیا، اللہ کے رسول. خوبصورت ہو گیا مفتی نوید عباسی صاحب. ان کا امتحان اللہ نے امتحان لے کے بالکل ایسے یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اب ان کے بارے میں اگر کوئی ہرزہ سرائی کرے گا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو افضل الخلائق بعد الانبیاء ہیں، اگر ان کے بارے میں کوئی ہرزہ سرائی کرے گا تو ہم اس کی بھی مذمت کریں گے. اور اگر کاتب وحی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں کوئی ہرزہ سرائی کرے گا ہم اس کی بھی مذمت کریں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے بارے میں کوئی لب کشائی کرے گا، اہل سنت بالاتفاق اس کی مذمت کرتے ہیں. اور یہی چیزیں ایسے اشتعال انگیز نعروں کا سبب بنتی ہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں حضور، بہت شکریہ. ایک منٹ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا یہ مطالبہ ہے جن لوگوں نے اس طرح کی ہرزہ سرائیاں کی ہیں ان کو ان کے انجام تک پہنچایا جائے اور آئندہ کے لیے ایسی مؤثر قانون سازی کی جائے کہ کسی کو اس طرح کی جرت جو ہے وہ نہ ہو سکے. خوب ہو گیا. میں جو آپ کا اسٹیٹمنٹ سمجھ پایا، آپ نے اس کی مذمت کی ہے، اشتعال انگیزی کی. مفتی نوید عباسی صاحب مذمت کرتے رہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو قاتلان امام حسین امام پاک ہیں ان پہ لعنت بھیجتے ہیں. صاف ہو گیا ان یزید پہ لعنت بھیج رہے ہیں، کوئی بات ہی نہیں رہ گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. میں نے آتے ہی قبلہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب کی گفتگو سنی. انہوں نے جو کچھ کہا وہ ان کے جو جذبات ایمانی ہے اس کا اظہار تھا. اور وہ شعلہ بھڑکانا نہیں تھا بلکہ وہ جو شعلہ بھڑکایا گیا ہے اس پر پانی ڈالنا تھا، اس معنی میں کہ حضرت اب تک یزید کی نام لے کر مذمت نہیں کر رہے. میں اب ایک مرتبہ پھر پوچھتا ہوں، ایک سیکنڈ میں مجھے بتا دیں کہ آپ یزید پر لعنت کرتے ہیں، یزید کی مذمت کرتے ہیں؟ ایک سیکنڈ میں مجھے جواب دیجیے ہاں یا نہ. میں وقت آپ نے بہت لے لیا. حضور نہیں دینا چاہ رہے، وہ کہہ رہے ہیں جو بھی ہے نہیں جو بھی نہیں. دیکھیں نا یہ تو کلی طور پر مطلق بات کر دوں میں جی، جو بھی جو ہے وہ اسلام کا مخالف ہے اس پر لعنت ہو. یہ کیا بات ہوئی؟ اور یہ کہتے ہیں کہ نامعلوم لوگوں نے جو ہے وہ نعرے لگائے. وہ سٹیج پر مائک پکڑ کے حضرت کی بغل میں کھڑا ہوا آدمی وہ نامعلوم ہے؟ حضور ہم یہ سوال کرتے ہیں. ہم اگر کوئی آدمی ہمارے ہاں حضرت ابو بکر صدیق کی توہین کرتا ہے ہم اس کو گریبان سے پکڑیں گے. ایسا ہی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی جناب حضرت ابو بکر صدیق پر جناب فاروق اعظم پر تان کرے، تبرہ کرے، لیکن کوئی اس کی اجازت نہیں دے سکتا کہ ابو بکر و عمر کے نام پر لوگوں کو جمع کیا جائے اور پھر وہاں پر امیر یزید کے نعرے لگائے جائیں، اس لعنتی، اس بدبخت، اس ملعون، اس کافر کے. اللہ اکبر. یہ اہل بیت کے ساتھ صراحتاً دشمنی ہے. اور ان جیسے بزرگ لوگ وہاں کھڑے ہوں اور ایک جملہ وانہ بولیں اور جب ان کا وضاحتی کلپ آئے اور اس میں بھی یہ کہیں کہ جی ہم ان کو جانتے نہیں ہیں، وہ کسی نے انتشار پھیلایا. یہ منظم سازش کے تحت کیا گیا. جیسا مفتی صاحب نے کہا اس کے پیچھے عالمی سازشیں ہیں. یہ بات ختم ہے. ابھی ہم ان سے ہاتھ ملائیں گے، ویسے بھی ملایا ہے، ہم ان کو گلے لگائیں گے. یہ ٹی وی پر نیشنل میڈیا پر بیٹھ کر یہ پیغام دیں کہ جناب ہم یزید پر لعنت کرتے. یزید دراصل وہ امام حسین کا اصلاً قاتل ہے، وہ اہل بیت کا قاتل ہے. وہ مدینہ پر حملہ اس نے کروایا، مکہ مکرمہ پر حملہ کروایا. یہ کہہ دیں، ایک لمحے کے لیے کہہ دیں کہ ہم یزید پر لعنت کرتے. حضور آپ کے لیے آسان ہوگا ایسا کہنا؟ آپ کے لیے آسان ہوگا؟ میں نے واضح بات کر دی ہے کہ جو بھی
حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت میں کسی بھی حوالے سے شامل ہے؟ یعنی آپ کے نزدیک واضح نہیں ہے کہ کون شامل ہے؟ بہت ساری آراء ہیں نا. آپ یزید پر اس طرح آپ یزید کی مذمت کرتے ہیں؟ یزید پر بات کریں، اس کو چھوڑیے، آپ آگے بڑھیے. میں یہ بات کرتا ہوں کہ جو بھی ہے، اچھا جو بھی ہے اس میں اس کی مذمت کرتا ہوں. بڑا آسان ہو گیا، ابھی موٹر وے کا حادثہ ہوا ہے، ہم کہتے ہیں جو بھی تھا، جس نے بھی کیا وہ پکڑا جائے، سزا ملے، ہر طرح سے سزاؤں سے نکل. حضرت آپ یزید کی مذمت کریں، آپ کہیں ہم یزید نہیں، میرے خیال ہے وہ مناسب نہیں سمجھ رہے، ظاہر ہے ان کو جواب بھی دینا ہے، ان کے لیے مشکل نہ ہو جائے کہیں. مگر مفتی حنیف قریشی صاحب، اب جو بھی ہے ہم اعوذ باللہ بھی نہیں پڑھتے، شیطان کا نام نہیں لیتے، جو بھی ہے اس پہ لعنت کرتے ہیں. ایسی لا الہ ہم کہتے ہیں کہ منکر ہیں ہم ان تمام بتوں کے جو معاذ اللہ کی مماثلت میں اس کے برابر آج. ہم اس سے بھی نکل جائیں، کیا کریں؟ جو بھی ہے پہ سارا کام ختم کر دیں. دیکھیں، سب سے جو میں پہلی بات آپ کے سامنے عرض کر دوں وہ یہ ہے کہ جو پوائنٹ ہم اٹھا رہے ہیں اس کی طرف دھیان نہیں دیا جا رہا. اچھا، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا صدیق اکبر اور دیگر جتنے بھی میرے نبی کے مقدس صحابہ ہیں، ان کی محبت تمام اہل ایمان کے لیے لازم ہے. صحیح. صحابہ نہ ہوں تو دین نامکمل رہتا ہے، بے شک. شریعت نامکمل ہے، حدیث نامکمل ہے، صحابہ انتخاب الہی ہیں. اب یہ تو بحث ہی نہیں ہے کہ صحابہ کے حوالے سے جس بدبخت نے کوئی غلط لفظ بولیں اس کی مذمت نہ کی جائے. وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے اسلام آباد کے اندر جو واقعہ ہوا تو اس کے within 2 hours ہم لوگوں نے اس کا ریئیکشن دیا. سب سے پہلا ریئیکشن ہی میرا جی ایسا ہی ہے. اب میں ان حضرت صاحب سے یہ کہتا ہوں، ایک آدمی کل کسی عاشور کے یا دیگر جلوس میں حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتل ابو لولو فیروز زندہ باد کے نعرے لگائے، معاذ اللہ، تو کیا یہ بات پوری امت کی دل آزاری کا باعث ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بالکل ہوگی. اور اس کی کیا مذمت ہونی اس پر چاہیے. آپ بھڑکیں گے یا نہیں؟ اس کی بھی مذمت ہے. کیا اس پر آپ کا شعلہ نکلے گا منہ سے یا نہیں؟ آپ کا ایمان آپ کو مجبور کرے گا یا نہیں؟ کیا وہاں آپ یہی کہیں گے کہ جو حضرت عمر کا قاتل ہے ہم اس پر لعنت بھیجتے ہیں، یا کہ آپ کہیں گے ابو لولو فیروز جس نے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، تاریخ نے اس کو ہائی لائٹ کیا، ہمارے سامنے ہماری امت کے اکابرین نے وہ بات ہمیں پہنچائی کہ یہ بدبخت قاتل ہے. جس طرح وہاں وہ قاتل ہمیں تاریخ سے، حدیث کی کتابوں سے پتہ چلا، اسی طرح یزید لعین کے اہل بیت اطہار کے قاتل ہونے کا پتہ ہمیں رسول اللہ کے صحابہ نے دیا، ہمیں پوری امت کے اکابرین نے دیا، ہمیں بڑے بڑے محدثین نے دیا، ہمیں بڑے بڑے فقہا نے دیا. اگر شیخ صاحب کہہ رہے ہیں واضح نہیں ہے تاریخ میں، ایک نئی بالکل واضح. آپ اس کو ابھی سے یہ کہیں، میں ان کو حوالے دیتا ہوں، نہیں یا بیٹھے بیٹھے کہتا ہوں کہ یزید قاتل امام علی مقام ہے. ابن تیمیہ نے لکھا ہے قاتل امام علی مقام ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ قاتل امام علی مقام ہے. طبرانی شریف ہے، جلد نمبر 2 ہے، حدیث نمبر 4217 ہے. اسی طریقے سے حضرت عبداللہ بن زبیر کے نزدیک یزید قاتل اہل بیت ہے. آپ آگے آئیں، حضرت امام الکیہ حراسی نے اس کو قاتل اہل بیت قرار دیا. حضرت امام طبرانی، اس کے علاوہ علامہ قسطلانی، امام ابن حجر ہیتمی مکی، اور اس کے علاوہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، شاہ عبدالحق محدث دہلوی، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، خود اہل حدیثوں کے بزرگ بڑے، ان کے امام نواب صدیق حسن بھوپالی، نواب وحید الزمان، ان کے جناب ثناء اللہ امرتسری، اور یہ بڑے بڑے ان کے تمام اکابرین یزید لعین کو قاتل اہل بیت سمجھ رہے ہیں. یہ دفاع کرنے والے اب یہ بڑی کثرت میں کے اس ساتھ آپ کو نے ڈبل روایات سٹینڈرڈ بتاتی کہوں گا. حوالات دے دیے. ادھر کہتے ہیں کہ میں نعرے، اب یہ ثابت ہو گیا نا پوری قوم کے سامنے کہ جو اس کو قاتل نہیں سمجھتے تو زندہ باد کے نعرے ان کے لیے لگانا کون سا مشکل ہے. یہ ہے وہ کردار ان کو امت پہچانے. میں تو چاہتا ہوں اتحاد بین قوم المسلمین پہچانے ان برقرار لوگوں رہے. کو. یہ صحابہ کرام کے نام پہ لوگوں کو جمع کر کے وہاں اہل بیت اطہار کے قاتلوں کو زندہ باد کہتے ہیں. یہ امت نے فتنہ ڈالتے ہیں، ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. وہ مذمت کر رہے ہیں، وہ ہم مذمت کر ہزار رہے ہیں. لعنت بھیجتے ہیں اس بندے پر جو رسول اللہ کے صحابہ کی توہین کرے، اور اس سے ڈبل لعنت بھیجتے ہیں جو مصطفیٰ کی اہل بیت کے قاتلوں کو یوں حمایت کرے. بے شک ایسے ہی ہے، بے شک ان ایسے کا ہی ہے. بھلے اپنے گھر میں جو مرضی عقیدہ ہو، کل اسی طریقے سے وہ لوگ
जो रसूलुल्लाह के कई सहाबा को उनके अकीदे के मुताबिक वो सहाबा नहीं है। अगर वो कहें कि हमारी किताबों में लिखा है कि फलां फलां हमारे नजदीक सहाबी नहीं, लिहाजा हम उनको नहीं मानते, तो क्या ये कौम की दिल आजारी नहीं होगी? बिल्कुल सही है, बिल्कुल असल सही। कि मुफ्ती ये साहब वाज़ेह हो जाएं, गया। अल्लाह करे शानदार। हम क़यामत वाले दिन हम हुसैन पाक के साथ हों, अल्लाह ने यजीद के साथ उठाए। अच्छा, वैसे ये इनका आपके लिए खात्मा काबिल मेरा कबूल मालिक है ये यजीद जुमले के साथ किसी भी करे, तरह से आपके पास इब्ने दिफाए यजीद जियाद के लिए के कोई साथ बात। करे, जी हुजूर फरमाइए। अमर बिन साद के साथ शेख साहब करे। आप फरमाइए। हम कहते हैं अल्लाह इनका खात्मा उनके साथ नहीं, उन्होंने करे, दलाइल और हमारा हवाला खात्मा जान इमाम दिए। हुसैन के साथ करे। रिवायात जो उन्होंने पेश की हैं कि उसको कातिल समझा जाता है, तो हवा की तो कोई मैं बात नहीं। उनका इनकार करता हूँ, वो मेरे भी बड़े बड़े हैं, मेरे बुजुर्ग हैं, मैं उनकी बातों का एहतराम करता हूँ। सही है। अबू लोलो के बारे में जिस तरह बात, उसमें कोई शक नहीं है, वाज़ेह है कि एक ही आदमी है। कह रहे हैं मामले में शक है, यजीद के मामले में शक है, ये नहीं। अबू लोलो के मामले में शक नहीं है, नहीं है, नहीं है। मैं और ये कहता यजीद हूँ के मामले में भी शक नहीं होना चाहिए, वो लानती है, वो मलून है। मेरा जाती तौर पे कोई यजीद से ताल्लुक नहीं है। जाती तौर पर नहीं, आप यजीद की मजम्मत करते हैं, आप कहें मैं यजीद पर हज़रत लानत करता हुसैन हूं। रज़ी अल्लाह अन्हु के कत्ल में आपको शरीक यजीद होने का नाम वाले लेते हुए हर परेशानी आदमी क्या है? पे, हर मैं आदमी ये सवाल पे करता हूं, यजीद का मैं- नाम मैं- लेते हुए मैं परेशानी उसका- क्या है? इसके बारे में हजरत हुसैन के कातलान की फारिस्त बड़ी तवील है। सही, सही। और आप उम्मत में ईमानदारी से बताएं, आप इख्तिलाफ- यजीद पर लानत करते हैं? इख्तिलाफ आ चुका आप है। यजीद को मैं ये मलून कहता हूं, समझते मैं हैं? ये कहता हूं, हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु से मेरी मोहब्बत है, प्यार है। मैं ये हुसैनी कौन सी हूं। मोहब्बत है कि मैं- मैं- ये- मैं- बहुत अच्छी मैं बात। ये हुसैनी कौन सी हूं। मोहब्बत है? एक मिनट, मैं रब्बानी साहब, हुसैनी ये हूं। कोई मोहब्बत नहीं है। अच्छा, दिल के साथ अब तुम्हारा ये प्यार है, मोहब्बत के उसके बारे तुम में उनसे सही, मोहब्बत सही। है। आरा हैं, लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं, हर एक आदमी की अपनी एक सोच होती है। मेरी सोच, मैं कतन उसके बारे में कोई हुस्न ज़ान नहीं वो जो रखता। इतनी रिवायात पढ़ रहे हैं, मजम्मत उसने करते जान हैं, दिल में नहीं हुक्म रखता। मुफ्ती साहब एक यजीद मिनट, रखते एक हैं, आप मिनट, ये वो क्या जो है? नहीं नहीं ऐसा भी नहीं कहेंगे, मुझे देखो, यकीन है हुसैन। अब हुजूर जहाँ- हज़रत जहाँ- शेख साहब, जब ये हुई, कोई ये तरीका नहीं सिलसिला है। मेरे अल्लाह शाहिद है कि कोई मैं शेख साहब आप जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब रिवायात पढ़ रहे हैं, उसके दिफा में कोई रिवायत है? अजमत सहाबा के लिए हमारी रैली थी जी। कोई ये ताल्लुक आप नहीं दोबारा था सवाल उसका। करें जिसने अपना। भी ये शर्मगेजी की है, हमने बरमला उसकी मुजम्मत की है। खूब हो गया। मैं इसे उसका नाम गया लेना, ना। वो मैं जानता अब- हूं, आप नाम लेना उसका, जिसने हम नारे उसकी लगाए। मुजम्मत अच्छा, आपको नाम करते पता हैं, है? मुजम्मत देखिए, करते ये हैं। उसके खिलाफ इसे- एफआईआर होनी चाहिए ना। इस FIR कोर्ट में कटी जब नहीं है ये अभी तक। होनी चाहिए उसके नहीं कटी खिलाफ, FIR नहीं कटेगी ना। ये उसको बचा रहे हैं, उसका नाम ले, इनकी बगल में खड़े होकर उसने नारे लगाए। अच्छा हुजूर, वैसे जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने हवालात पेश किए स्टेज हैं, पे नामालूम कोई आदमी रिवायत मैं रिवायात अगर कोई ऐसी इसमें- दिफा में हो। इसमें देखो, उम्मत के दरमियान इख्तिलाफ राय रहा है। अच्छा, हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु जन्नत के सरदार हैं। बेशक। अल्लाह ने बहुत आला मुकाम अता किया, और यजीद ने जो भी किया है अल्लाह की अदालत से बच नहीं सकेगा। मतलब आप उस पर उसकी अल्लाह मजम्मत की नहीं करते। अदालत से आपको क्यों बच नहीं नहीं तौफीक हो रही? सकेगा। तो हाँ, ये देख ले पूरी- मोटर वे पे अगर कोई बंदा एक बच्चे या बच्ची के साथ जाती करे, नाम ले लेकर उसके खिलाफ रैलियां निकालते हो। हजरत मैं जिस इश्तिहार बदबख्त ने पूरी इश्तिहार नस्ले पसंद जारा नहीं हूं, को मैं मोहब्बत मैदान प्यार करबला का- में मतलब शहीद यजीद से करवाया। प्यार का दर्स दे नबी रहे हैं। मैं नहीं दे रहा, के मैं मतलब नहीं आप दे पे रहा, हमले मैं हैं। नहीं दे हमला रहा। आप कहाँ से करवाया। आप ये कहेंगे कि जिस मैं बदबख्त जो आप ने उसको कहें यजीद पर लानत रसूलुल्लाह करता के हूं। सहाबा को चलिए, शहीद करवाया। ठीक हो गया। मैं मैं आपका जरूरी उसके नहीं बारे में समझता। नर्म रवैया मतलब आपको मैं बता रहे हो। पाबंद नहीं हूँ, मैं मुफ्ती किसी साहब- का पाबंद अच्छा, नहीं मुफ्ती हूँ। साहब ये कह रहे हैं मैं कि मैं पाबंद यजीद नहीं पर हूँ। लानत फिर करना सीधे जरूरी रखो नहीं तुम समझता। यजीदी मैं हो। पाबंद नहीं हूँ किसी का, हजरत मैं ये किसी क्या का पाबंद है? पाबंद मतलब नहीं आप हूँ। पाकिस्तान में सही। इंतशार चाहते हैं, इफ्तराक चाहते हैं, पाकिस्तान को अच्छा, तोड़ने की खत्म करते हैं साजिश गुफ्तगू। करना चाहते हैं, अब ये मेरे कौन पास सा वक्त ही नहीं। तरीका है, ये कौन सा अंदाज है आपका? शेख साहब अब क्या ये हम कह सकते हैं, हमें तो जोड़ना है उम्मत को। मेरा जरा ये साथ सब दीजिएगा, इस वक्त आप भी मेरा इसराइल साथ के लिए दीजिएगा। काम कर रहे हमें हैं। उम्मत को जोड़ना है, जोड़ने के कोशिश लिए यही करनी तो है। हम तो बैठे हैं मगर नबी जो करीम उम्मत के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तफाक है। ज़ात-ए गिरामी देखिए मुफ्ती साहब ने इतनी हवालों की मुक़द्दस भरमार है। लगाई है। ये कहते हैं हम हदीस को एक मानते हैं। मुफ्ती साहब ने दर्जनों हवाले दिए कि यजीद कातिल हुसैन है, लेकिन इनकी जुबान से अब तक हम मुझे सहाबा ऐसी के बात गुस्ताखों पर लानत करते, मुझे नहीं पता इनकी था कि जुबान इस तरह से का अब तक माहौल जो है वो यजीद ये- पर मैं समझ एक गया। जुमला मुजम्मत का नहीं निकला। ये कौन सा तरीका है? मैं आसान कर देता हूं, मैं आसान कर देता इश्तिहाल हूं। के तदारुक के मतलब लिए यहाँ यजीद आया के- था। मैं मुफ्ती दिल साहब को में- मौका देता हूं बिल्कुल और जो इसका है बात वो, खत्म करते मैं हैं। ये जो हम एक तर्ज अमल खूबसूरत चेहरे पे आते किया हैं। है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी मैं साहब सारे तर्ज अमल एक की मुजम्मत अच्छे करता चेहरे हूं। पे- इस तरह से अमल की मुजम्मत, लेकिन किसकी यजीद भी की नहीं मुजम्मत है। करता हूं। ये कौन सा तरीका है? सुनिए, सुनिए। यजीद की मुजम्मत नहीं
نہیں ہے, یہاں میں ہماری نہیں مذمت ہو رہی ہے. اشتہار یعنی میں یہ نہیں انداز اشتہار دیکھیے, میں اچھا، نہیں اشتہار حضور، چاہتا, میں یزید کی مزاج ہی مذمت کرنے سے اشتہار آئے میرا گا. میرے مزاج عباسی ہی صاحب، نہیں ہے شیخ بھائی. صاحب، شیخ صاحب میری ذرا توجہ. اب میں اس پروگرام کو اختتامیہ کی طرف لے کے جا رہا ہوں. میں ہرگز یہ نہیں چاہتا, ہمارا تو ہمیشہ سے خاصہ رہا ہے الف لام میم کا, جی ٹی وی کا, کہ علماء ربانی بیٹھتے صاحب ہیں, میرا آخری گفتگو کرتے ہیں. جی میں آپ کی طرف بھی پلیز. آتا ہوں, میں آپ کی طرف ربانی بھی آتا ہوں, صاحب مگر میں ایک گزارش کرتا ہوں کہ کچھ ہماری کچھ کامن رولز ہیں, کچھ ایسی چیزیں جس پہ امت جڑ سکتی ہے. امت اس بات پہ اتفاق کرتی ہے کہ امام حسین کے قاتلوں پر ہم ان کو ملعون سمجھتے ہیں, دور سمجھتے ہیں. اب یہاں پہ شیخ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو شخصیت ہے جن کے حق میں نعرے لگے ان کی ریلی سے, ان کے دفاع کے لیے نہیں بیٹھے, امت کو جوڑنے کے لیے بیٹھے, یہ فرما رہے ہیں. تو اگر ان کے سامنے واضح نہیں ہے کہ وہ قاتل ہے کہ نہیں ہے, آپ نے دلائل دیے, وہ ساری روایت ان کے سامنے, یہ ضروری نہیں سمجھ رہے کہ اس کا جواب دیں. مفتی حنیف قریشی صاحب, آپ امت کو چھوڑنے کے لیے اور اس فتنے کے اختتام کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, بڑی واضح اور آسان سی بات ہے. ہمارے ہاں نہ تو رسول اللہ کے صحابہ کی بے ادبی اور گستاخی قابل قبول ہے, ہم تو کسی ولی اللہ کے مزار کی بے ادبی بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور اسی طرح بے ادبی کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک جس طرح میں آپ کو سمجھا رہا ہوں, دشمنی کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک آپ کہیں پاکستان مرد آباد, ایک آپ کہیں کہ انڈیا کی فوج جس نے کارگل میں پاکستانی فوج کی پٹائی کی ہے وہ زندہ باد. یہ دونوں انداز پاکستان دشمنی کے ہیں. ایک ہی بات. اسی طرح ایک ہے صحابہ کرام کو ڈائریکٹ آپ بے ادبی کریں, ایک کے ہزاروں صحابہ کے قاتل, مدینہ منورہ میں نبی کے منبر کے ساتھ گھوڑے باندھنے والے اور وہاں کی ہزاروں خواتین کی عصمت دری کروانے والے اور کعبۃ اللہ پہ حملہ کر کے اسے آگ لگانے والے, نبی علیہ السلام کے سینکڑوں صحابہ کے شہید کرنے والے, نبی کی آل بیت کی اس چمنستان کرم کی کلیوں کو کربلا کی خاک پر کٹوا کر جناب خاک و خون میں ملانے والے, اس بدبخت کی حمایت کا نعرہ یہ اصل میں سیدہ زہرا پاک کی گستاخی, آل بیت اطہار کی گستاخی ہے. اور یہ پوری قوم نے آپ کے پروگرام میں دیکھ لیا ہے کہ ان کی طرف سے یزید کا کتنا پیار ہے, کتنی محبت ہے, اور ثابت ہو گیا کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے صحابہ کے دفاع کی آڑ میں انہوں نے یزید لعنتی کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی ہے. کی طرف لے کے جا رہا ہوں. میں انتہائی شکر گزار ہوں مفتی حنیف قریشی.